नौजवान था जिसका 7 फुट लंबा चौड़ा कद था। एक दिन एक फकीर अल्लाह वाला इस नौजवान के साथ से गुजरा तो इस नौजवान को गौर से देखने लगा। इस नौजवान ने कहा, बाबा जी खैर तो है, क्या देख रहे हैं आप? कहा, बेटे मैं तेरी जवानी देख रहा हूँ, मैं तेरा हुस्न जमाल देख रहा हूँ। ये सुनकर उस नौजवान ने कहा, बाबा जी मेरे हुस्न पे तो अल्लाह भी नाज करता है, अस्तगफिरुल्लाह, मेरी जवानी पे तो अल्लाह भी नाज करता है। बस ये जुमले उसके मुंह से निकलने ही थे कि दुनिया ने देखा कि उस कम वक्त का कद घटना शुरू हो गया। 7 फुट लंबा चौड़ा कद था, उसका कद सबके सामने घटना शुरू हो गया। घटते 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 एक बालिश्त रह गया, एक बालिश्त रह गया। 7 फुट से रब ने घटाया, घटते घटते एक बालिश्त रह गया। मेरे अल्लाह ने उसे मौत भी ना दी, उसे जिंदा रखकर उसे अपनी औकात दिखा दी, उसे उसकी हैसियत बता दी कि ये है तेरी हैसियत, ये है तेरी औकात। जो कायनात के बादशाह से टक्कर लेता है उसका यही हशर होता है। और नादानो, किसको चैलेंज कर रहे हो और किस से टक्कर ले रहे हो? और किस रब से टक्कर ले ली तुमने? उसी रब से जिसने तुम्हारे लिए जमीन पे फर्श बिछाया है। और ये फर्श अल्लाह ने इसलिए नहीं बिछाया कि तुम इस पे रक्स करो, ये फर्श अल्लाह ने इसलिए नहीं बिछाया कि इस फर्श के ऊपर तुम मौसीकी की महफिलें सजाओ, शराबें पियो। ये फर्श अल्लाह ने इसलिए नहीं बिछाया कि इस फर्श के ऊपर तुम ईढ़ी मार के चलो, तकब्बर और गुरूर की दलदल में फंस के चलो। नामियाना, इस फर्श को तो मेरे अल्लाह ने सजदों से आबाद करने के लिए बिछाया है कि इस फर्श को तुम सजदों से आबाद करो, इस फर्श को तुम अल्लाह का नाम ले लेकर आबाद करो, इस फर्श को तुम कयाम से आबाद करो, रुकू से आबाद करो, सजदों से आबाद करो, नमाज से आबाद करो, कुरान से आबाद करो। इस पर आजिज़ी से चलो, इस पर इनकसारी से चलो। और नादानो, किस रब से टक्कर ले ली तुमने? उसी रब से जिसने तुम्हें पैदा किया है, और उसी रब से टक्कर ले ली तुमने। जो फरिश्ते शाम को तेरे गुनाह लेकर अल्लाह के पास जाते हैं, अल्लाह सुबह उन्हीं के हाथों में तेरा रिज़्क पहुंचाता है। और उसी रब से टक्कर लेते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती? मेरी माओ, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, क्या मेरे करीम रब को ये नजर नहीं आ रहा कि जब तुम बेपर्दा होकर चलती हो, जब तुम बाल संवार कर लोगों को दिखाने के लिए चलती हो, जब तुम ज़ेब व ज़ीनत करके चलती हो, जब तुम तकब्बुर के साथ चलती हो, जब तुम अपने माल के घुमंड में चलती हो, जब तुम अपने हुस्न में चलती हो, जब तुम अपने हुस्न जमाल पे नाज करती हुए चलती हो, क्या मेरा रब गाफिल हो गया है? क्या मेरा रब तुम्हें देख नहीं रहा? क्या जिंदगी का सूरज ढलेगा नहीं? क्या मौत नहीं आएगी? और क्या मौत तुम्हारा गला नहीं दबाएगी? क्या कब्र तुम्हें ज़ेरो ज़बर नहीं करेगी? क्या कब्र की मिट्टी तुम्हें खाएगी नहीं? क्या इस हुस्न को जिस पे तुम बार बार इतराती हो, नाज करती हो, इस हुस्न को अल्लाह ताला मिट्टी में नहीं मिलाएगा? तुम्हारे खाने के लिए तो कीड़े भी तैयार हो चुके हैं। ये नशीली आंखें जिस पे तुम बार बार इतराती हो, फख्र करती हो, जिन नशीली आंखों पर तुमको नाज है, इन आंखों को खाने के लिए कब्र में कीड़े भी तैयार हो चुके हैं, जिनमें तकसीम भी हो चुकी है कि गालों का गोश्त ये कीड़ा खाएगा, आंखें ये कीड़ा खाएगा, आए खूबसूरत होंठ ये कीड़ा खाएगा, इस बदकार औरत का सीना ये कीड़ा खाएगा, इसका पेट ये कीड़ा खाएगा, पेट की चर्बी ये कीड़ा खाएगा, इसके गुर्दे ये कीड़ा खाएगा, इसका कलेजा ये कीड़ा खाएगा। मेरी बहन, मेरी बेटी, तेरे खूबसूरत जिस्म को खाने के लिए तो कीड़े भी तय हो चुके हैं। वो माथा जिसको तुमने झूमर से सजाया, इसको खाने वाले तो कीड़ों की तादाद भी मुकर्रर हो चुकी है। अभी तो यहाँ ऐसी चल रहे हैं, हालांकि मौसम ठंडा हो चुका है, फिजाओं के रुख बदल चुके हैं, लेकिन हमारी तबीयत इतनी गर्मी सहने की भी शिक्कत नहीं रखती। अब भी एयर कंडीशन चले हुए हैं, जबकि मौसम भी तब्दील हो चुका है, लेकिन फिर भी ऐसी चल रहे हैं। जवानों, ये वही वजूद है जिसको कब्र की खौफनाक गर्मी पिघला देगी। ये हड्डियां पिघल
پگھل جائیں گی، ریزہ ریزہ ہو جائیں گی۔ پھر ایک زمانہ آئے گا ہم اس طرح بھلا دیے جائیں گے جیسا کہ ہم دنیا میں آئے ہی نہ تھے، ہماری قبروں کے نشان بھی مٹ جائیں گے۔ پھر ایک دن بیٹھے بیٹھے زمین کروٹ بدلے گی، نیچے کی مٹی اوپر، اوپر کی مٹی نیچے کر دے گی۔ یہ اس طرح مٹ گئی جس طرح مٹی ہوئی تھی۔ کہانی کیا ختم ہوئی بلکہ بھلا دی گئی، بھلائی کیا گئی بلکہ مٹا دی گئی، اور ایسی مٹائی گئی جیسے دنیا میں آئی ہی نہ تھی۔ جوانو، وہ بادشاہ جو سوتا نہیں، وہ بادشاہ جو اونگتا نہیں، وہ بادشاہ جو غافل نہیں، وہ اللہ جو ہماری زندگی کا مالک ہے، وہ اللہ جو ہماری موت کا مالک ہے۔ ہم نے لوٹ کر اس کریم رب کے پاس بھی جانا ہے۔ جوانو، وہ کیا دن ہوگا جب اکیلی جان ہوگی۔ میرا اللہ فرمائے گا فلاں بنتے فلاں بنتے فلاں کا بیٹا حاضر ہو جائے۔ وہ کیسا خوفناک دن ہوگا جب میرا اللہ فرمائے گا فلاں بنتے فلاں بنتے فلاں بنتے فلاں کی بیٹی کھڑی ہو جائے، حاضر ہو جائے۔ ایک ایک مرد کو فرشتے گھسیٹ کر لائیں گے، ایک ایک عورت کو فرشتے گھسیٹ کر لائیں گے۔ فرشتے ان کی گردنوں میں ہاتھ ڈال کر اللہ کے حضور کھڑا کریں گے۔ جب جہنم کو لایا جائے گا، جہنم بھی حاضر، جنت بھی حاضر، دنیا دیکھ رہی ہوگی۔ جب میرا اللہ فرمائے گا مجرم پرے ہٹ جاؤ، مجرم پرے ہٹ جاؤ، مجرم جہنم میں چلے جاؤ اور نیکوکار سامنے آ جاؤ۔ آج میں نیکوکاروں کو اپنا جلوہ دکھانا چاہتا ہوں، آج میں نیکوکاروں کو اپنا دیدار کرانا چاہتا ہوں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو میرے دیدار کی خاطر رات کی تنہائیوں میں اٹھ اٹھ کے رویا کرتے تھے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو میرے دیدار کی خاطر رات کی تاریکیوں میں اٹھ اٹھ کے قیام کیا کرتے تھے، رات کی تاریکیوں میں اٹھ اٹھ کے رکوع کیا کرتے تھے، سجود کیا کرتے تھے، پوری پوری رات رویا کرتے تھے، پوری پوری رات میری عبادت کیا کرتے تھے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو میرے دیدار کی خاطر ہر وقت مجھے یاد کیا کرتے تھے۔ آج دیدار کرانے کا دن آ گیا ہے، آج انہیں اپنا حسن دکھانے کا دن آ گیا ہے۔ فرشتوں، گنہگاروں کو جہنم میں ڈال دو، بدکاروں کو جہنم میں ڈال دو۔ جو دنیا میں نماز کے قریب نہ گئے، قرآن کے نزدیک نہ گئے، جو صداقت کے نزدیک نہ گئے، جنہوں نے اچھا کردار نہ اپنایا، اچھا اخلاق نہ اپنایا، فرشتوں ان بدبختوں کو ایک سائڈ پہ کر دو اور میرے نیکوکاروں کو میرے سامنے لا کے کھڑا کر دو۔ آج میں انہیں اپنا دیدار کرانا چاہتا ہوں۔ جوانو، کیا ہم نے کبھی سوچا ہے اور کیا ہم نے کبھی فکر کی ہے کہیں ہم ان میں سے نہ ہو جائیں جن کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے دیدار سے محروم کر دے گا؟ کہیں ہم ان بدبختوں میں سے نہ ہو جائیں جنہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرمائے گا ان کم بختوں کو ایک سائڈ پہ کر دو، آج میں انہیں اپنا دیدار ہرگز نہیں کروں گا۔ کبھی ہم نے سوچا ہے؟ جوانو، ہم مقصد والے ہیں، بے مقصد نہیں۔ ہم بے مقصد پیدا نہیں ہوئے، ہم ایک مقصد کے لیے اس دنیا میں آئے ہیں۔ جوانو، جس مقصد کے لیے ہم اس دنیا میں آئے ہیں، کیا وہ مقصد ہم نے پورا کیا ہے یا نہیں کیا؟